बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे। ऐसे कबायली जंगली लोग जो जदीद दुनिया से राब्ते पर खफा हैं, अगर कोई इस जजीरे में जाता है तो ये जंगली लोग उसे कत्ल कर देते हैं। क्या आपको पता है कि खलीज बंगाल में यानी दुनिया की गुंजान तरीन आबादियों के ऐन दरमियान में एक इलाका ऐसा है जहां तहजीब आज तक नहीं पहुंची। और जहां दुनिया का कोई नामो निशान तक नहीं है। इस जजीरे के रहने वाले लोगों को सेंटिनीली कहा जाता है। ये लोग हमारी इस जदीद दुनिया से बिल्कुल मिलना पसंद नहीं करते, बल्कि जिसने भी ऐसी कोशिश की है अक्सर व बेशतर इसे इनकी जानिब से इंतहाई जारहाना रद्द अमल देखना पड़ा, बल्कि कुछ लोग तो इनके हाथों मारे भी गए हैं। इस जजीरे के लोग आज भी इस जदीद दौर में रहते हुए भी जैसे इब्तदाई इंसानों की तरह रहते हैं। इनका तर्ज जिंदगी आज भी वैसा है जैसा इंसान का आज से हजारों साल पहले था। माहरीन बशरियात के मुताबिक इनको खतरा लाहक है। इनसे राब्ता करने या मेल जोल बढ़ाने के नतीजे में इन्हें आम इंसानों की वो बीमारियां लग सकती हैं जिनके खिलाफ इनके जिस्म में कुव्वत मदाफत नहीं पाई जाती है। इसलिए इस जजीरे में दाखिल होने पर पाबंदी लगाई गई है और इसके गिर्द 5 बहरी मील के इलाके में कोई दाखिल नहीं हो सकता। कहने को तो ये जजीरा भारत में है, लेकिन हकीकत ये है कि इस पर कोई कानून लागू नहीं होता। अगर कोई शख्स जजीरे में दाखिल होने की कोशिश करते हुए मारा जाता है तो भी हुकूमत इस कबीले के अफराद पर कोई मुकदमा नहीं चलाती। ये जजीरा तकरीबन 60 मुरब्बा किलोमीटर पर फैला हुआ है और यहाँ की आबादी के बारे में जो अंदाजे लगाए गए हैं वो 100 से 150 के दरमियान है। यहाँ के बासियों का गुजर बसर शिकार पर होता है। ये लोग तीर कमान का इस्तेमाल करके मुख्तलिफ जंगली हयात का शिकार करते हैं और समंदर से मछलियाँ और केकड़े भी पकड़ कर खाते हैं। ये लोग ज़राअत से वाकिफ नहीं, क्योंकि जजीरे पर कोई ज़रई इलाका नहीं देखा गया। ये मेटल की अहमियत को समझते हैं और मेटल को इस्तेमाल करके हथियार बनाते हैं। तारीख में इस जजीरे का जिक्र पहली बार 1771 में मिलता है, जब ईस्ट इंडिया कंपनी का जहाज इसके करीब से रात के वक्त गुजरा था। 1867 में एक हिंदुस्तानी जहाज इस जजीरे के करीब फंस गया था। मुसाफिर और अमला बाहिफाजत साहिल तक पहुंच गया और वहां तीसरे रोज मकामी कबायली अफराद ने इन पर तीरों से हमला कर दिया। कप्तान एक कश्ती के जरिए यहाँ से भागने में कामयाब हो गया और कई रोज बाद इसे दूसरे बहरी जहाज ने समंदर से निकाला। बाकी तमाम मुसाफिरों की जजीरे पर मौजूदगी की इत्तला मिलने पर बरतानवी बहरिया ने यहाँ का रुख किया और देखा कि मुसाफिरों ने डंडों और पत्थरों से मुकाबला करके कबायलों को भगा दिया था और फिर दोबारा इनकी तरफ नहीं आए। इस जजीरे पर जाने की बाकायदा कोशिश 1880 में बरतानवी बहरिया के एक ऑफिसर मोरस ने की थी। उसने चंद मुसल्लह अहलकारों के साथ इस जजीरे पर कदम रखा और इन्हें आता देखकर कबायली घरों से भाग गए। कई रोज की तलाश के बाद इन्हें चंद गांव मिले। इन्होंने 6 कबायली अफराद को पकड़ा, जिसमें एक बुजुर्ग जोड़ा और 4 बच्चे थे। जब इन्हें सिटी पोर्ट लाया गया, जहां कुछ दिन बाद दोनों बुजुर्ग बीमार होने के बाद मर गए। बच्चे मरे तो नहीं, लेकिन वो बीमार जरूर पड़ गए, जिस पर इन्हें जल्दबाजी में वापस जजीरे पर लाया गया और बहुत से तोहफे तहाइफ के साथ छोड़ दिया गया।
ماہرین سمجھتے ہیں کہ ان بچوں کی واپسی کے بعد جو امراض قبائلیوں کو لاحق ہوئے ہوں گے غالباً انہی کی وجہ سے اس جزیرے کے باسی بیرونی دنیا سے رابطہ نہیں رکھنا چاہتے۔ 1896 میں ایک قیدی انڈومین جزیرے سے فرار ہونے میں کامیاب ہو گیا اور ایک کشتی بنا کر اس جزیرے کے ساحل تک پہنچ گیا۔ تلاش کے دوران اس کی لاش اس جزیرے کے ساحل سے ملی جس کے جسم میں کئی تیر گھسے ہوئے تھے اور گلا کٹا ہوا تھا۔ اس واقعہ کے بعد 1974 میں کئی ماہرین نے نیشنل جیوگرافک سوسائٹی کے لیے ایک دستاویزی فلم میں ان سرچ آف مین بنانے کے لیے اس جزیرے کا رخ کیا۔ اس دوران 3 دن تک قبائلی افراد سے رابطہ کرنے کی کوششیں کی گئی یہاں تک کہ ان کی کشتی خراب ہو گئی اور اس حادثے کے کچھ ہی دیر بعد مقامی افراد جنگل سے نکل آئے اور تیروں سے ان پر حملہ کر دیا۔ ایک تیر ڈائریکٹر کی ٹانگ پر لگا، بہرحال وہ وہاں سے نکلنے میں کامیاب ہو گیا۔ اس دورے میں سینٹینیلی قبائلیوں کی پہلی بار تصاویر کھینچی گئی۔ 2004 کے آخر میں بحر ہند میں آنے والے سونامی نے اس جزیرے پر بھی تباہی مچائی۔ بھارت کی افواج نے ہیلی کاپٹر کے ذریعے پورے جزیرے کا جائزہ لیا کہ کہیں قبیلے کو مدد کی ضرورت تو نہیں، لیکن ان کا رویہ بہت جارحانہ نظر آیا۔ اس آپریشن کے دوران 32 افراد گنے گئے جو 3 مقامات پر پھیلے ہوئے تھے اور لاشیں کہیں بھی نہیں دیکھنے کو ملی۔ ان کی ہیلی کاپٹر پر تیر اندازی کے بعد اس آپریشن کو ختم کر دیا گیا کیونکہ یقین ہو گیا تھا کہ قبائلی بڑی حد تک سونامی کی تباہی کاریوں سے بچ گئے ہیں۔ جس واقعے نے اس جزیرے اور یہاں کے مقامی باشندوں کو دنیا بھر میں شہرت دی وہ نومبر 2018 میں پیش آیا جب ایک 26 سالہ امریکی جون ایلن مسیحی مذہب کی تبلیغ کے لیے اس جزیرے پر پہنچا۔ اس کی خواہش تھی کہ وہ ان قبائلی افراد کے ساتھ رہے اور انہیں تہذیب اور مذہب سے روشناس کروائے کیونکہ جزیرے پر کسی کو جانے کی اجازت نہیں، اسی لیے وہ مقامی ماہی گیروں کو پیسے دے کر غیر قانونی طور پر جزیرے پر پہنچا۔ وہ جانتا تھا کہ اسے موت کا سامنا بھی کرنا پڑ سکتا ہے اور اس کا دورہ غیر قانونی ہے، لیکن اس کا کہنا یہ ہے جزیرہ شیطان کا آخر گڑھ ہے جہاں کسی نے کبھی خدا کا نام تک نہیں سنا۔ ان لوگوں کو یہ پیغام پہنچانا ضروری ہے، اگر وہ مجھے قتل بھی کر دیں تو مجھ سے ناراض مت ہوں، میری لاش نکالنے کی بھی ضرورت نہیں۔ 15 نومبر 2018 کو اس نے جزیرے پر اترنے کی پہلی کوشش کی۔ اس کی کشتی جیسے ہی جزیرے کے قریب پہنچی اسے مقامی افراد کے سخت رد عمل کا سامنا کرنا پڑا جس پر وہ واپس چلا گیا۔ پھر دوسری بار جب وہ وہاں پہنچا تو اس بار مقامی افراد نے حیرت اور غصے کا ملا جلا رجحان دکھایا۔ اس موقع پر ان کے لیے مذہبی گانے بھی گائے گئے۔ اس کے مطابق یہ لوگ اونچی آواز میں اشاروں کے ساتھ بھی بات کرتے۔ آخر خط میں اس نے بتایا کہ میں نے انہیں مچھلیاں تحفے میں دی تو ایک لڑکے نے مجھے تیر مارا جو میری بائبل میں گھس گیا جو میں نے سینے پر رکھی ہوئی تھی۔ اس کے بعد وہ واپس آ گیا۔ ایک روز چھوڑ کر 17 نومبر کو اس نے ماہی گیروں سے کہا کہ وہ اسے جزیرے پر چھوڑ دیں۔ جیسے ہی ماہی گیروں نے اسے جزیرے پر چھوڑا تھوڑی ہی دیر بعد دیکھتے ہی دیکھتے قبائلی لوگوں نے اسے تیروں سے مار دیا اور اس کی لاش کو اٹھا کر لے گئے۔ اگلے روز اس کی لاش ساحل پر پڑی دیکھی گئی۔ پولیس نے لڑکے کی مدد کرنے پر 7 افراد کو گرفتار کیا کہ وہ اس جزیرے پر کیوں لے کر گئے، جبکہ نامعلوم افراد کے خلاف قتل کا مقدمہ بھی درج کیا گیا، لیکن ان جنگلی قبائلیوں کے خلاف کارروائی نہیں ہوئی۔ جو امریکی حکومت نے کہا کہ وہ بھارتی حکومت پر دباؤ نہیں ڈالے گی کہ وہ قبائلی افراد کے خلاف اقدامات کرے،
लड़के की लाश वापस लेने की कोशिशें भी रोक दी गई। बिलाशबा यहाँ जदीद दुनिया के कुछ ना कुछ असर तो इस कबीले को नजर आते ही होंगे, जैसे आसमान पर हवाई जहाज और समंदर में बहरी जहाज यहाँ से गुजरते हैं। जितनी भी चीजें जो इनके जजीरे की तरफ गई हैं, इनसे भी इन्हें अंदाजा हो गया होगा कि बाहर भी एक दुनिया है जो इनसे मुख्तलिफ है, लेकिन बैरूनी दुनिया के खिलाफ इतनी मज़ाहमत गालिबन तारीख में किसी ने नहीं की जितनी सेंटिनील जंगली कबाइलों ने की है। वीडियो पसंद आने की सूरत में आपसे गुजारिश है मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें और पास बेल आइकन को भी प्रेस कर दें ताकि हमारी नई वीडियो की नोटिफिकेशन आपको बर वक्त मिलती रहे। मिलते हैं एक और नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज।